निकाला मुझे तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बहुत कुछ है डिस्कस करने के लिए, बहुत से इंपॉर्टेंट खबरें हैं। सबसे पहले तो पीडीएम के जलसे, लाहौर का जलसा जहां पे पीडीएम ने एक बड़ा जबरदस्त इस वक्त माहौल बना दिया है। और इस वक्त भी जबकि हम प्रोग्राम कर रहे हैं तो मरियम नवाज लाहौर में एक रैली लेके निकली हैं। एक वार्म अप सेशन चल रहा है 13 दिसंबर के लाहौर जलसे के लिए और हुकूमत पे प्रेशर मुसलसल बढ़ाया चला जा रहा है। पीडीएम जो है वो अपने फैसला कुन मोड़ पे तहरीक पहुंच चुकी है और कल पीडीएम का बड़ा अहम इजलास होना है जिसमें फैसला होगा कि आइंदा क्या करना है, क्योंकि अब दो जलसे रह गए हैं। एक लाहौर का जलसा जो सेमीफाइनल होगा और एक लाड़काना का जलसा जो कि फाइनल होगा। तो ये पहला राउंड तो मुकम्मल हो जाएगा। सेकेंड राउंड में करना क्या है? लॉन्ग मार्च करना है, धरना देना है, इस्तीफे देने हैं। कहां से देने हैं? कौमी असेंबली से देने हैं, सेनेट से देने हैं या पीपल्स पार्टी सिंध गवर्नमेंट से देगी? इस पे अभी भी जो खबरें आ रही हैं इख्तलाफात बरकरार हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है कि सिंध गवर्नमेंट से फिलहाल इस्तीफा ना दिया जाए। तो फिर अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध गवर्नमेंट से इस्तीफा नहीं देती और सिर्फ कौमी असेंबली से इस्तीफे देने पर ही बात ठहर जाती है तो फिर क्या होगा? ज़िमनी इंतखाबात होंगे, जनरल इलेक्शन होगा, क्या होगा? सूरत हाल बहुत इंटरेस्टिंग होने जा रही है। मैच जो है इस वक्त इमरान खान वर्सेस पीडीएम 11 उनके दरमियान मैच इस वक्त बड़ा कांटे का जो है उस सिचुएशन में पहुंच चुका है। तो हम इन तमाम इश्यूज पर भी बात करेंगे और क्या पीडीएम के अंदर अभी भी इख्तलाफात बरकरार हैं आइंदा की स्ट्रैटेजी को लेकर, क्योंकि डे वन से यही था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ कि इस्तीफे नहीं देने चाहिए, मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहिए। तो क्या ये चीज़ बोन ऑफ कंटेंशन बन सकती है या खलीज या हल्की सी दरार बन सकती है पीडीएम के दरमियान? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वर्सेस द पीडीएम 10, ये पर भी हम बात करेंगे। हुकूमत ने कह दिया है कि जितने मर्जी जल्द से करें, आपको खुली इजाजत है, लेकिन आप पे मुकदमात बनेंगे क्योंकि आप कोरोना इज्तिमात की खिलाफ वर्जियां कर रहे होंगे। यहां तक कि वज़ीर आज़म ने यह भी कह दिया कि इस जलसे को, लाहौर जलसे को जो भी सर्विसेज प्रोवाइड करेगा उनके खिलाफ भी मुकदमात होंगे, यानी कि जो कुर्सियां प्रोवाइड करेंगे, जो सिक्योरिटी गेट्स प्रोवाइड करेंगे, जो माइक, ऑडियो सिस्टम वगैरह वगैरह। तो गवर्नमेंट जो है वो इस वक्त खुल के खेलने के मूड में आ चुकी है। सियासी बयानबाजी दोनों तरफ से जारी है। सिचुएशन बहुत इंटरेस्टिंग हो चुकी है मुल्क में पॉलिटिकल हवाले से। सर्दी में, दिसंबर की सर्दी में, जनवरी की सर्दी में बला की सियासी गर्मी पड़ने वाली है। ये वो तमाम टॉपिक्स हैं जिन पे आज हम बात करेंगे और इनसे हट के कुछ दो तीन बड़े अफसोसनाक वाक़यात हैं जो खैबर पख्तूनख्वा की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट के हवाले से सामने आए हैं। एक तो खैबर टीचिंग हस्पताल में ऑक्सीजन की कमी, उसकी वजह से 7 मरीज जाँ बहक नहीं बल्कि उनका कत्ल हो गया। अच्छी बात है कि केपी गवर्नमेंट ने इस पे इंक्वायरी रिपोर्ट पब्लिक कर दी है, जो इनिशियल इंक्वायरी रिपोर्ट है, और मजीद इस पे इंक्वायरी चल रही है। अफसरान मुअत्तल भी कर दिए हैं, लेकिन 7 साल से खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नमेंट है पीटीआई की, तो क्या ये एक्सपेक्ट किया जा सकता था वहां पे सबसे बड़े हॉस्पिटल से? इसके अलावा ओवर द वीकेंड बीआरटी में ऑडिट रिपोर्ट, करप्शन, बिलियन ट्री में करप्शन, इनके मामलात ये सब सामने आए हैं। इन पे आज हम इन तमाम इश्यूज पे आज हम ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट के लिए। मेरे पास बड़े जबरदस्त पैनल ऑफ गेस्ट आज मौजूद है। लंदन से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकजी रहनुमा हैं, साबिक विफाकी वजीर रह चुके हैं आबिद शेर अली साहब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, साबिक गवर्नर रह चुके हैं सरदार लतीफ खान खोसा साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। और पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा से मरकजी सीनियर रहनुमा हैं कामरान बंगश, वज़ीर आला के मुआविन खुसूसी भी हैं, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। आबिद शेर अली साहब, सबसे पहला सवाल आपसे, आप लंदन में बैठे हैं लेकिन लाहौर का जो मौसम है वो बड़ा गर्मा गर्म हो गया है सियासी सूरत हाल के हवाले से। लाहौर
لاہور کا جلسہ کیا کامیاب ہو جائے گا؟ کیا یہ ریفرینڈم ہوگا؟ کیا لاہور آپ کے حق میں اٹھے گا؟ نمبر 1. اور کل جو پی ڈی ایم کے اندر نیکسٹ اسٹریٹجی ڈیوائز ہوگی تو کیا ہوگا؟ آپ لوگ لانگ مارچ کریں گے، استعفے دیں گے؟ کیونکہ پیپلز پارٹی تو ایک الگ سٹینڈ کر رہی ہے استعفوں کے معاملے پہ. بہت شکریہ غریدہ آپ کا. یہ ریفرینڈم تو اس نااہل اور کرپٹ حکومت کے خلاف پورے بلکہ گلگت بلتستان سے یہ ریفرینڈم کی رفتار گجرانوالہ سے ہوتی ہوئی گلگت بلتستان، پھر ساؤتھ پنجاب گئی، کے پی میں گئی، کوئٹہ میں گئی، اور انشاءاللہ تعالی یہ اب لاہور اور لاہور کے بعد گڑھی خدا بخش میں جو جلسے ہوں گے، اور اس کے علاوہ بھی پی ڈی ایم کے جو کل قائدین کا اجلاس ہے وہاں پر مختلف آپشنز پہ گفتگو ہوگی، اور بھی بہت سے لائے عمل ہیں ہمارے جو انشاءاللہ تعالی کل پی ڈی ایم کے اجلاس میں مرتب کیے جائیں گے. اور یہ نااہل حکومت جو انہوں نے غریدہ پاکستان کے غریب لوگوں کا معاشی قتل کر دیا ہے، یہ تو صاحب کہتے تھے بڑا جوش سے غرور سے کہتا تھا کہ جی میں کنٹینر فراہم کروں گا، یہ دھرنا دینے والے بنے، یہ جلسہ کرنے والے بنے. اب تو یہ لیکن ابھی کرونا ہے نا عابد شاہ علی صاحب، ابھی کرونا ہے. آپ لنڈن میں بیٹھے ہیں، آپ کو صورتحال کا پتہ. اس سے بڑا کون سا کرونا ہے؟ شیر رشید کا بھتیجا کل جلسہ کرے کراچی میں تو وہاں پہ کرونا نہیں ہے، وہاں پہ کرونا وضو کرنے جاتا ہے، وہاں پہ جہاں عصر کی نماز پڑھنے چلے جاتا ہے کرونا کے جی شیر رشید حکومت کا جلسہ یا کوئی ان کی کارنر میٹنگ ہو رہی ہے تو میں ذرا کرونا کہتا جی میں گھوم پھر رہا ہوں، پھر میں لڑ جاؤں گا ان کو. تو یہ جو کرونا پاکستان کے ساتھ چمڑا ہوا ہے، جو پاکستان کے گلے سے لپٹا ہوا ہے کرونا، یہ وبا کی مرض ہے جو پاکستان کے اوپر لاحق کی گئی ہے، مسلط کی گئی ہے. تو یہ مسلط کیا ہوا کرونا، اس کی ویکسین پی ڈی ایم ہے. انشاءاللہ تعالیٰ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ایسا اس کے مرض کا علاج کریں گے. لاہور کا کامیاب جلسہ کر لیں گے آپ؟ لاہور کا کامیاب جلسہ کر لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ غریدہ. یہ اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان کی تاریخ میں یہ بہت بڑا اور کامیاب، اور لاہور کی تاریخ میں انشاءاللہ تعالیٰ بہت بڑا اور دیکھ لیں عابد صاحب، کیونکہ 2011 میں عمران خان نے مینار پاکستان گراؤنڈ بھر دیا تھا اور لاکھوں لوگ تھے اس میں. اس جلسے کو بیٹ کر دیں گے آپ؟ دیکھیں غریدہ بہن، لاکھوں لوگوں کو آپ نے کور کیا. آپ نے وہ سر درد کو 24 گھنٹے دکھاتے تھے، کنٹینر کے آگے عوام ہوتی نہیں تھی، خالی کرسیاں ہوتی تھی. آپ کہتے جی بہت بڑا مجمع ہے. خیر آپ پہ بھی قدغن ہے، آپ نواز شریف صاحب کی تقریریں نہیں سناتی، آپ زرداری صاحب کے تقاریر نہیں سناتی. چلے میڈیا کے اوپر بھی اسحاق ڈار کا انٹرویو نہیں چلا سکتے، یہ اسحاق ڈار صاحب کو انٹرویو نہیں سنا سکتے. ان کے باپ دادا کے جنہیں ہیں کہ جو جن کے اوپر الزام بھی یہ لگا دیں چینی چور یہ ہیں، آٹا چور یہ ہیں، بی آر ٹی میں انہوں نے اربوں روپے کا گھپلہ کیا، فورن فنڈنگ کے پیچھے بلی کی طرح یہ چھپے ہوئے ہیں. انہوں نے کرپشن کا ماسک پہنا ہوا ہے. یہ چہرے جو بھیانک چہرے ہیں، کرپشن آلودہ چہرے ہیں، انہوں نے پاکستان کا بیڑا. آپ مجھے بتائیں کہ میں نے کہا ہے کہ بلین سی بنی گالا کے گھر میں لگے، میں نے تو نہیں کہا. یہ سپریم کورٹ کی آبزرویشن ہے، سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان نے کہا ہے. یہ آپ مجھے بتائیں کہ بی آر ٹی غریدہ انہوں نے چلائی، آگ لگ گئی، دھکا سٹارٹ ہے خدا نہ. اور یہ ہم نے تو وہ شہباز شریف صاحب نے میٹرو کے علاوہ اور ہی ٹرین چلائی ان نالائکوں کی وجہ سے. اربوں روپیہ جو 2 سال قوم کو اور لاہور کے شہریوں کو برداشت کرنی پڑی تکلیف، ان نالائکوں کی وجہ سے کرنی پڑی. ٹھیک ہے بی آر ٹی انہوں نے چلائی، دھکا سٹارٹ. آپ مجھے بتائیں کہ کون سا ایسا پروجیکٹ ہے جو دھکا سٹارٹ ہو؟ حکومت بھی دھکا سٹارٹ، ان کی بسیں بھی دھکا سٹارٹ، یہ سارے دھکا سٹارٹ. یہ ان سارے الزامات کے، کیونکہ یہ بڑے بڑے الزامات ہیں، خاص طور پر بی آر ٹی، بلین ٹری منصوبہ، کے ٹی ایچ کا جو افسوسناک واقعہ، اسی لیے کامران منگش ہمارے ساتھ، کیسز ہیں. اسی لیے کامران منگش کو میں نے آج احمد دیا. کامران صاحب آپ بڑے تحمل سے سن رہے ہیں، سنتے جائیں، اپوزیشن ذرا جواب دے لے، پھر میں تفصیل سے آپ کا دونوں کے ورژن کے بعد جواب لوں گی. سردار لطیف خان کھوسہ صاحب، آج مریم نواز ریلی نکال رہی ہیں، ورنہ وہ ڈی ایس این جی آپ کے پاس تشریف لانی تھی، اس کے لیے معذرت. لیکن لاہور کا کامیاب جلسہ کر لیں گے پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ مل کے؟ نمبر 1 اینڈ نمبر 2، پیپلز پارٹی کا استعفوں کے حوالے سے کیا موقف ہے؟ صرف قومی سے دینا ہے آپ نے یا سندھ سے بھی دینے ہیں؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے
کہ جو انہوں نے حرکتیں ملتان میں کی وہ جو ہمارا 3 گھنٹے کی شاید کوریج ہوتی وہ 3 دن پر محیط رہی، کیونکہ انہوں نے پکڑ دکڑ جو کچھ انہوں نے ملتان میں کیا ماشاءاللہ. اب یہاں لاہور میں اگرچہ انہوں نے کہا کہ ہم اجازت نہیں دیں گے مگر روکیں گے بھی نہیں، تو روک سکتے ہو تو روک لو بھائی. تمہارا اپنا یہ تھا کہ ماشاءاللہ محترم عمران خان صاحب تھرو آؤٹ یہی کہتے تھے روک سکتے ہو تو روک لو، روک سکو تو روک لو. تو اب یہ بھی ذرا روک سکیں تو روک لیں. اگر روک سکتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ جس طرح آپ کی ڈی ایس این جی آج نہیں آ سکتی باوجود کہ محترمہ جو ہے مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ گلی کوچوں میں اپنا لاہور کو موبلائز کر رہی ہیں، جس طرح ہم ملتان کو موبلائز کر رہے تھے اور انہوں نے جو ہے ملتان میں تشدد شروع کر دیا اور مار دھاڑ پکڑ دھکڑ جو ہے گرفتاریاں کی، اور عدالت عالیہ میں نے نالش کی اور عدالت عالیہ نے کہا کہ یہ بنیادی حقوق کے متصادم ہیں، اور احکامات تمام احکامات جو ڈپٹی کمشنر سے کروائے گئے نظر بندی کے، ایس ایس پی کے جو ہے رپورٹ پر ساری ڈویژن کے لوگوں کو مخلصی ملی، اور انہوں نے کہا کہ آپ یہ بندشیں اور یہ رکاوٹیں نہیں کر سکتے کیونکہ یہ بنیادی حقوق، رائٹ آف موومنٹ ہو گیا، رائٹ آف ایسوسیشن یعنی اکٹھا اجتماع ہے، جلسہ ہے. اس میں آپ کا بڑا کردار ہے، اس میں آپ کا بڑا کردار تھا ساری سے. جی باہر کا میں تو خیر چلے وکیل کے، لیکن باہر کا سیم ڈے جج صاحبان نے اور یہ محسوس کرتے ہوئے کہ یہ بنیادی حقوق کے متصادم ہے، آئین کی بالادستی کے ہمدائی ہے. تو جب آپ لیکن ابھی لاہور کی تو آپ کو کھلی اجازت دے دی نا کہ آپ جلسے جلوس کریں. اجازت ذرا دیکھ لینا، اگر یہاں ملتان میں بھی ہوتی اور خیر اس کے بغیر اجازت کے بھی ہم نے کر دکھایا، لیکن یہاں وہ لیکن وہ گورنمنٹ وہی کہتی ہے کہ ملتان میں بھی آپ چند 10-12 لوگ نکال سکے، لاہور میں بھی وہ گورنمنٹ کہتی ہے کہ آپ نے 10-12 لوگ ہی نکالنے ہیں. آپ 2011 کا عمران خان کا جلسہ بیٹ کر دیں گے؟ کھودا صاحب آپ ہنس رہے ہیں. ارے بابا عمران خان کا تو کچھ بھی نہیں ہے. یہ جو سونامی آپ کو نظر آئے گی 13 تاریخ کو ذرا دیکھ لیجئے گا، یہ خچو خاصاک کی طرح بہا کے ان کو لے جائے گی اور وہی متعین کر دے گی، کیونکہ لاہور جب اٹھتا ہے تو پھر پاکستان اٹھ جاتا ہے پورے کا پورا. یہ بالکل آپ خاطر جمع رکھیں، کیونکہ یہاں پاکستان مسلم لیگ نواز ہوسٹ ہے. اس وقت مہمان نوازی کا جو فریضہ ہے وہ پی ڈی ایم کا، لاہور کا جلسہ پی ایم ایل این کے جو ہے وہ اس میں ہے، ودیت میں ہے. تو اس لیے محترمہ مریم نواز صاحبہ اور دیگر، لیکن ہمارے بھی آج جو اکٹھ ہوا اور کل جو ہمارا ہونے جا رہا ہے 8 تاریخ کو، آپ اس میں فیصلے بھی ذرا دیکھ لیجئے گا. تو اس لیے یہ تو طے شدہ بات ہے کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا جو کل ہونے جا رہا ہے. ٹھیک ہے، جلسے تو آپ لوگ مل کے کر رہے ہیں سردار صاحب، جلسے تو آپ لوگ مل کے کر رہے ہیں، نون لیگ، پی ٹی آئی، پی ڈی ایم 11 سارے مل جل کے کر رہے ہیں. لیکن جب آئندہ کی اسٹریٹجی بنانی ہے کہ جی استعفے دینے ہیں تو وہاں پھر مل جل کے اتفاق نہیں ہو رہا، وہاں پیپلز پارٹی کا جو اختلاف آ رہا ہے. نہیں، ایک بات میں آپ کو بتا دوں، یہ جلسہ معاف کیجیے گا، یہ ہم مل جل کر نہیں کر رہے ہیں. یہ عوام ان کی نالائکی کی وجہ سے اور ان کی نااہلی کی وجہ سے اور ان کی بیڈ گورننس کی وجہ سے اور ان کے جو ہے جھوٹے وعدوں کی وجہ سے، ان کے یو ٹرنس کی وجہ سے. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، میرا مطلب یہ تھا کہ آپ سارے متفق ہیں نا، کہ جلسوں پہ آپ سارے متفق ہیں. یہ پاکستان کی 11 جماعتوں کا نہیں ہے، یہ پوری پاکستان کی عوام کی نفرتوں کا مظہر ہے جو امڑ کر آئے گا سونامی کی شکل میں. ٹھیک ہے، آپ اس کو جو بھی کہیں، لیکن میرا مطلب یہ تھا کہ جلسے تو آپ لوگ اتفاق کے ساتھ کر رہے ہیں، لیکن استعفوں پر آپ کا اتفاق نہیں ہے، پیپلز پارٹی کا اختلاف. نہیں غریدہ، دیکھیں یہ ایسے ہی ہائپ کریٹ کر رہے ہیں. آج بھی جو قاہرہ صاحب بھی ساتھ بیٹھے ہوئے تھے ہماری جانب سے، اور رانا ثناء اللہ اور باقی جماعتوں کے بھی سارے تھے. جو پریس کانفرنس ہوئی ہے آپ نے اس میں بھی دیکھا ہوگا کہ دیکھیں یہ کل جو ہے فیصلہ کرنا ہے. ایک اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم فیز وائز چل رہے ہیں. ہماری پہلی فیز جو ہے وہ جو ہے مکمل ہوگی 27 دسمبر کو، لاڑکانہ، جس طرح آپ نے اپنے انٹرو میں کہا. وہ فیز جب ہوگی تو ہماری نیکسٹ اگلی فیز پھر شروع ہوگی کہ ہم دھرنے میں، ہم لانگ مارچ کرتے ہیں، ہم دھرنا جاتے ہیں، ہم جو ہے استعفوں کا کرتے ہیں،
इस्तीफे हम जो है वो फेज वाइज करते हैं, सेनेट से देते हैं, हम नेशनल असेंबली से देते हैं, हम पूरी पार्लियामान और सूबाई असेंबली, ये फेज वाइज आप फिक्र ना करें, इनकी जो है ख्वाहिशात। यानी कि इस्तीफों के मामले पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इख्तलाफ नहीं है, आप ये कह रहे हैं? नहीं, कोई इख्तलाफ नहीं है, कोई इख्तलाफ नहीं है। मुतफिका फैसले होंगे, पीडीएम फैसला करेगी, कोई जमात यकतरफा फैसला नहीं करेगी, इसलिए ये बिल्कुल जो मर्जी हाइप क्रिएट करते रहे, हमारे फैसले मुतफिका होंगे और फैसले हतमी और मंतकी अंजाम तक पहुंचा के। देखिए, ये मैं समझता हूँ अवाम से गद्दारी होगी अगर हम अवाम के हमनवा होकर अवाम की, आपने देखा कि खुदकुशियां कर रहे हैं लोग, खुदकुशियां कर रहे हैं। सरदार साहब, आपने बड़ा जोर देके कहा कि हतमी और मंतकी अंजाम। कामरान बंगिश साहब, यही बात की आज मरियम नवाज ने कि आर या पार, वही अल्फाज इस्तेमाल किए कि हतमी या मंतकी। एक तरफ पीडीएम जल्द से जुलूस कर रही है, गवर्नमेंट के खिलाफ माहौल बना रही है, लॉन्ग मार्च, धरना, इस्तीफे, मतलब सिचुएशन इस वक्त बहुत गर्मा गर्म है पॉलिटिकल। दूसरी तरफ आप लोग मजीद फ्यूल प्रोवाइड कर रहे हैं ऑपोजिशन को, महंगाई बढ़ती पे बढ़ती चली जा रही है। जो केटीएच में हुआ, 7 अफराद वहां पे जाँ बहक बल्कि कत्ल हो गए। बिलियन ट्री मंसूबा खैबर पख्तूनख्वा बड़ा सेलिब्रेटेड, इमरान खान साहब बड़ा इस पे फख्र करते हैं। बीआरटी सेलिब्रेटेड, बड़ा फख्र करते हैं। तो ये आप लोग तो ईंधन प्रोवाइड कर रहे हैं ऑपोजिशन की तहरीक को। गरीदा, आपका शुक्रिया। पैनलिस्ट को भी मेरा सलाम, दोनों सीनियर्स हैं मेरे। देखें, थोड़ा सा दो चीजें जरा सेपरेट रखते हैं, एक पॉलिटिकल जो बातें हैं और एक जो केटीएच का वाकया हुआ। मैं ये समझता हूँ कि केटीएच के वाकये पे मैं अलग से रिस्पॉन्ड कर लूंगा, लेकिन जो शेर अली साहब हैं और सरदार लतीफ कोसा साहब हैं, उनकी बातों का रिस्पॉन्ड करना ज्यादा जरूरी है, क्योंकि इन्होंने हमारे खैबर पख्तूनख्वा में भी जलसे किए हैं। पेशावर में जो इनका जलसा फिटा, बल्कि जलसी थी, वो स्टेज पे इनके ज्यादा। कामरान साहब, मेरा ख्याल है कि सियासत से पहले केटीएच पे जो जाँ बहक हुई हैं, कत्ल हुई हैं, उन पे जरा बात कर लें। सियासत पे बात, मैं पहले उन पे बात कर लेता हूँ, इफ यू वांट। ठीक है, केटीएच का जो वाकया पेश आया, उसकी सबसे जो प्रिलिमिनरी फैक्ट फाइंडिंग है वो हमने पब्लिक की। जो जिन लोगों के ऊपर एडमिनिस्ट्रेटिवली जिन लोगों की जिम्मेदारी थी, उनको हमने पब्लिक कर दिया। हमने कोई चीज नहीं छुपाई, हमने कोई इसके ऊपर किसी चीज को खुफिया नहीं रखा, बल्कि आज जो है इस पे हमने विद इन 24 आवर्स उसको हमने पब्लिक करने के बाद कहा कि ये काफी नहीं है, ठीक है, हमें मजीद इसको अब आगे लेकर जाना है और मंतकी अंजाम तक हम पहुंचाएंगे। हमने कोई चीज खुफिया नहीं रखी। 5 दिन का टाइम दिया, 7 लोग जो मेन कैरेक्टर थे इसके पीछे, उनको सस्पेंड किया, लेकिन हम वहां तक नहीं जा रहे। हम कह रहे हैं कि हमने आगे इसको लेकर जाना है, और जैसे आपने बात की कि अगर कहीं पे क्रिमिनल नेग्लिजेंस हुई है तो हम उनको भी नहीं छोड़ेंगे, क्रिमिनल लाइबिलिटी उनके ऊपर रखेंगे। हमने ये पहली दफा अनप्रेसिडेंटेड है कि हमने इतना विद इन 24 आवर्स आपको बताया, और जो एक्शनेबल रिपोर्ट है वो आपके सामने रखी, और उसके बाद हम मजीद भी वहां पे नहीं रुक रहे। लेकिन कामरान साहब, मुझे एक सप्लीमेंट्री सवाल की इजाजत दीजिएगा। जो सबसे बड़ा एतराज और तनकीद आप पे हो रही है खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट पे कि 7 साल से एक ही पार्टी वहां पे हुक्मरान है, सबसे बड़ा अस्पताल है केटीएच, जिसमें उसके बावजूद वहां पे इस किस्म का वाकया हो जाना, जबकि आप सेहत का इंसाफ और ये सब चीजों, इस पे बड़ा फख्र करते हैं आप लोग। जी बिल्कुल हम करते हैं, और मैं ये समझता हूं कि जो ये केस हुआ है, ये रिपोर्ट करना और इसको अवाम के सामने रखना, ये भी हमारी उसी एजेंडा का हिस्सा है जो हमने अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी का अवाम के साथ वादा किया है। मैं ये जरा सा आपको ये बता दूं कि इस एक वाकये को लेकर हम पूरे हेल्थ सिस्टम को क्रिटिसाइज नहीं कर सकते। ये बड़ा जरूरी है, क्योंकि हम कोविड के दरमियान हैं, हम सेंचुरी में जो वंस इन अ सेंचुरी जो पेंडेमिक है उसमें हम हैं दरमियान में। और आप देखें कि जो जितने भी सर्वे हुए हैं, जितने भी पब्लिक परसेप्शन एनालिसिस हुआ है, उसमें खैबर पख्तूनख्वा में सेटिस्फैक्शन लेवल सबसे ज्यादा है, और उसकी वजह यह है कि हमने फर्स्ट वेव में डिलीवर किया। अब ये जो एक इशू हुआ है, हमने इसको सारी चीजें सामने रख ली हैं अवाम के सामने। जो 6 अफराद जाँ बहक हुए हैं, एक शख्स की भी जिंदगी बहुत ज्यादा कीमती है, तो हमने इस चीज को पर्सनली लिया हुआ है। हम इसको इंशाल्लाह बताएंगे, आपको दिखाएंगे कि हमने इसमें क्या एक्शन लिया, और इंशाल्लाह इधर भी हम प्रेसिडेंट सेट करेंगे बाकी गवर्नमेंट्स के लिए, बाकी जगहों के लिए, कि आइंदा के लिए ऐसे वाकयात अगर होंगे तो हम छोड़ेंगे नहीं किसी को। तो मेरे ख्याल से इसको ओवरऑल हेल्थ सिस्टम के साथ कनेक्ट करना मुनासिब नहीं है, क्योंकि अभी अभी हमने जो इतना बड़ा एक इनिशिएटिव लिया है यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज का, ये पूरी दुनिया में आप देख लें कि बड़े लिमिटेड ममालिक हैं जहाँ पे हर शहरी को
हेल्थ इंश्योरेंस मिल रही है। यहाँ पे हमने हेल्थ सेक्टर में बड़ी रिफॉर्म्स लेकर आए हैं, और ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि KTH की ऑटोनॉमी जो है वो 2015 में इसीलिए दी गई थी कि इंतजामी तौर पर और फाइनेंशियल इनको ऑटोनॉमी और डिसीजन मेकिंग में अगर उसके बाद कोई खामी हुई है तो हम छोड़ेंगे नहीं हम। ठीक है कामरान सर, एक छोटी सी ब्रेक ले लूं, आपका बाकी जवाब अभी बचता है जिसमें आपने सियासत पे बात करनी है। BRT पे एतराज आबिद शेख साहब ने उठाया, बिलियन ट्री मंसूबे के हवाले से सुप्रीम कोर्ट, उसका हवाला आबिद साहब ने दिया, इन सब के जवाब दीजिएगा। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक, वापस आएंगे, कामरान साहब से जवाब लेंगे और अपोजिशन से जवाब लेंगे कि KTH का एक वाकया कि खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट की 7 साला कारकर्दगी पे भारी पड़ना चाहिए। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक प्लीज। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। कामरान बंगरी साहब क्विकली जवाब दीजिएगा कि बिलियन ट्री मंसूबे में 29 करोड़ का कौमी खजाने को टीका, 9 रुपए का पौधा 16 से 20 रुपए में खरीदा गया, BRT में 3 अरब का करप्शन गबन झोल। ये आपकी अपनी ऑडिट रिपोर्ट्स हैं, कोई सहाफी नहीं कह रहा, कोई अपोजिशन का बंदा नहीं कह रहा, तो फिर तो आप अपोजिशन की तहरीक को खुद ईंधन प्रोवाइड कर रहे हैं ना जब इस किस्म के करप्शन केसेस सामने आएंगे। गरीदा, मैं थोड़ा सा ये क्लियर कर देता हूँ क्योंकि ज़रूरी है, आवाम सुन रही है इस बात को, कि ये जो आप जो रेफरेंसेस दे रही हैं ये अनरिजॉल्व पेराज हैं जो ऑडिट रिपोर्ट में लिखी हैं। ऑब्वियसली आपको भी पता होगा और शेर अली साहब और लतीफ़ कोसर साहब को भी पता होगा कि ये पूरे प्रोसेस से गुजरती हैं ये पेराज। तो ये जो ऑडिटर है उन्होंने पेराज लगाए, अब इनकी तरफ ये जो डिपार्टमेंट्स हैं इनकी तरफ से अब इसके ऊपर रिस्पॉन्सेज आएंगे और ये एक पूरे प्रोसेस के बाद जो है वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में जाती है। इनको ज्यादा पता होगा क्योंकि ये इस प्रोसेस से गुजर चुके हैं। तो ये जो ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट है ये फाइनल नहीं है, इसका अब हमारा रिस्पॉन्स रहता है कि हमने उसको जस्टिफाई करना है कि अगर जो आप कह रही हैं कि ये 6 रुपए का पौधा या 9 रुपए का पौधा 16 रुपए में खरीदा गया है, तो वो फैक्ट्स और फिगर्स और पूरे प्रोसेसेस बताए जाएंगे, उसके बाद ये जाएंगी। तो ये कोई फाइनल वो नहीं है, इसको हम डिफेंड करेंगे हर जगह पे, और ये कोई ऐसी बात नहीं है कि छुपेगी। जैसे आपके सामने अभी वो सारी जो प्रोसीडिंग्स है वो भी आपके सामने होगी, और ये जो अल्टीमेटली पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में जाती हैं तो उसके बाद जो है उनकी जो रिपोर्ट्स आती है वही फाइनल कंसिडर होती है। ऑडिटर जनरल की जो अनरिजॉल्व पेराज हैं उनको हम बुनियाद नहीं बना सकते। ठीक है आबिद शेख साहब, आपने जवाब सुन लिया कि आप जो अनरिजॉल्व पैराज हैं उनको गवर्नमेंट के खिलाफ करप्शन की बुनियाद नहीं बना सकते, नंबर 1। और जो KTH में वाकया हुआ अफसोसनाक है, लेकिन उससे आप KP गवर्नमेंट की, PTI गवर्नमेंट की 7 साल की कारकर्दगी पे सवाल नहीं उठा सकते। बहुत शुक्रिया जी। गरीदा, देखें जो भी ये फरमा रहे हैं कि इन्होंने बड़ा फरमाया है, मेरा सवाल है आपकी वसातत से, क्या इल्ज़ाम है नवाज शरीफ पर, शहबाज शरीफ साहब पर, हमजा शहबाज पर, जो अभी बाकी ब्यूरोक्रेट्स पकड़े हुए हैं जेलों के अंदर जिनसे कहते थे कि ये सारा कुछ रिकवर कराएंगे, क्या इल्ज़ाम तुम? ये खुदा न खास्ता 3 अरब रुपए का यही मरासला जो उन्होंने मुल्तान में कोशिश की थी ऑडिट करवाने की, फिर लाहौर में की, फिर पता नहीं क्या क्या इन्होंने किया। अगर हमारा होता तो वो चेयरमैन जो नैब हैं उनको होश आ जानी थी कि पकड़ लें। 18 महीने जेल में रखते हैं, सबूत कोई नहीं होता, फिर छोड़ते हैं, सुप्रीम कोर्ट से झटकियां खाते हैं। ये नैब का अदारा बताएं कि ऑपोजिशन को पकड़ने के लिए कौन सा जस्टिस सिस्टम यहाँ पे बहाल है, कौन सा इंसाफ मिल रहा है? अब मुझे बताएं कि 18 महीने से हमजा शहबाज साहब जेल के अंदर हैं, आहद चीमा बेचारा 3.5 साल से जेल के अंदर है। मैं विटनेस हूँ इस चीज का कि बिक्की, भल्लो की हवेली, बहादुर शाह के 3 पावर प्रोजेक्ट जो 3600 मेगावाट के लगे, 72 अरब रुपए पाकिस्तान की कौम के बचाए गए। तो बेचारा अफसर आज आहद चीमा जेल की सलाखों पे है। 2 केसेस में सुप्रीम कोर्ट में उसकी जमानत मंजूर हो गई है। शहबाज शरीफ साहब जिन्होंने हर मनसूबाजात मुकम्मल किए, अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स लगाए। मैं आप ही का प्रोग्राम देख रहा था जब साउथ पंजाब के अंदर एक हॉस्पिटल मुजफ्फरगढ़ के करीब जो कालबन शहबाज शरीफ साहब ने बनाया था, आपने उसके ऊपर प्रोग्राम भी किया था। ये हर किस्म इन जो फ्री डायलिसिस सिस्टम है वहां पर लाहौर में, इन्होंने तो उस हॉस्पिटल का भी स्टेट ऑफ द आर्ट जो हॉस्पिटल शहबाज शरीफ साहब ने बनाया था, इन्होंने उसका भी बेड़ा गर्क किया। बात ये है कि जो हमें लेक्चर देते थे कंटेनर्स पे खड़े होकर, 7 साल इन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुकूमत की। पहले माशाल्लाह परवेज
खटक रहमतुल्लाह अलैह साहब उसके वजीर आला रहे हैं, उनकी कारकर्दगी आपके सामने है। पकड़े ना उनको, क्यों नहीं पकड़ती नैब? क्यों नहीं जहांगीर तरीन को हथकड़ियां लगाई जो अरबों रुपए का, जिसको चीनी का टीका लगा के आपने पहले जाने दिया, अब आ गया? किधर है जहांगीर तरीन? क्यों खुसरो बख्तियार को इन्होंने कैबिनेट में बिठाया हुआ जिसने अरबों रुपए आटे की मद में इंजेक्शन लगाया कौम को खरीदा? ये वो केसेस हैं जिसका देखें, इस पे नैब को क्या तकलीफ है? शाहिद हकान अब्बासी को बुला लेते हैं, फलान को बुला लेते हैं, कभी फलान को बुला लेते हैं और पकड़ लेते हैं, और 90 दिन कोई तहकीकात नहीं होती, किसी किस्म की इन्वेस्टिगेशन नहीं होती, किसी किस्म के क्वेश्चन नहीं किए जाते। 90 डेज के बाद फिर जेल में भेज देते हैं और वहां पर 2-2 साल बंदा रहे। और सुन ले मेरी, कि जब ये इंसाफ है और चेयरमैन नैब में आप मैं तो अल्लाह कहूंगा कि तुम छल्ले की तरह ऐसे से हिलते हैं, पकड़े इन लोगों को क्यों नहीं पकड़ते? मेरा बिल्कुल सवाल है कि आहा चीमे का क्या कसूर है, शहबाज शरीफ साहब का क्या कसूर है, हमजा शहबाज का क्या कसूर है, शाहिद हकान अब्बासी का क्या कसूर है, मरियम नवाज साहब का क्या कसूर है, वो खुर्शीद शाह साहब जो इतने सीजनल पॉलिटिशियन है, उनका एहतराम है, उनका बेचारों का क्या कसूर है? पिछले कोई 1 साल से उनको जेल की कॉल कोठरियों में बंद किया हुआ है कि ये सिर्फ नैब और न्याजी गठजोड़ है, कोई इंसाफ नहीं है, कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं है। मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि ये इनको बिलियन ट्रीट के अंदर इनको इमरान खान की इसको हथकड़ी लगनी चाहिए थी परवेज खट्टर को, क्यों नहीं लग रही वहाँ पे? आप मुझे वहाँ पे जो चीफ मिनिस्टर बैठे हुए हैं, जो अभी BRT का जनाजा निकला, 3-4 अरब रुपए का कौम को, इससे भी ज्यादा खजाने को नुकसान पहुंचा, हमारे पे और कोई केस नहीं बनता, एसेट बियॉन्ड मीन का बना के केस वो 90 डेज के लिए अंदर कर देते हैं। शाहिद हकान अब्बासी को LNG के ऊपर बुला लेते हैं और 122 अरब रुपए का नदीम बाबर बैठ कर इंजेक्शन लगाता है, टीका लगाता है, और 122 अरब रुपया कौम की जेबों पर डाका मारा जाता है। गैस के सस्ते तरीन पावर प्लांट बंद करके जिनका इंटरेस्ट है इनके अंदर नदीम बाबर का, उसका पावर प्लांट है। ये इस पूरी चार्जशीट का जवाब लेते हैं। ये चार्जशीट नहीं है, ये क्रिमिनल ऑफेंसेस हैं जो जिनके ऊपर इनको अरेस्ट करना चाहिए और इनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन, इनको जेल में फेंके। क्यों जहांगीर तरीन अभी जेल से बाहर है? मैं जवाब लेती हूँ ना कामरान साहब, ये पूरी एक चार्जशीट जिसको आबिद शेर साहब कह रहे हैं जो क्रिमिनल ऑफेंसेज है, हथकड़ी लगा देनी चाहिए पूरी की पूरी PTI को, पूरी की पूरी गवर्नमेंट को, फेडरल और प्रोविंशियल एक्सेट्रा। कामरान साहब क्विकली जवाब दें, फिर मैं सरदार साहब की तरफ जाऊंगी। जरीदा, शेर अली साहब ने बड़ी जज्बाती बातें की, लेकिन वो एक बात को शायद एक्सप्लेन नहीं कर पाए कि इनका जो हमारी मुल्क की जुडिशल सिस्टम है उसके ऊपर एतमाद नहीं है, या वो क्या समझाना चाहते हैं। ये जो सारी बातें ये कर रहे हैं, ये तो ख्याली पुलाव है। मैं आपको ये प्रूफ करके देता हूँ कि ये कैसे। ये बिलियन ट्रीज को क्यों टारगेट कर रहे हैं? क्योंकि उसकी वर्ल्ड वाइड रिकग्निशन होती है, खैबर पख्तूनख्वा की, ठीक है। ये क्यों उस बात को भूलते हैं कि अगर ये तरीन साहब के ऊपर इल्जाम लगाते हैं तो वो आ चुके हैं पाकिस्तान की अदालतें फेस करने। ये अगर खटक साहब की बात करते हैं तो खटक साहब जो है वो नैब में केस भुगत रहे हैं। ये अगर हमारे और प्रोजेक्ट्स की बात कर रहे हैं तो हम अदालतों का सामना कर रहे हैं। हम वही अदालतें हैं जो हमारी मुल्क की हैं, वही इदारे हैं जो हमारे मुल्क हैं। इनका मसला क्या है? इनको चाहिए NRO। वो NRO इमरान खान दे नहीं रहे। ये कहते हैं कि इन्होंने जो लूट मार की है साल से, इन्होंने जो कौम का पैसा डबोया है, कौम का पैसा कहा है। नहीं, वो कह रहे हैं कि जब हमारी अगर 10 रुपए की या 100 रुपए की करप्शन सामने आए तो फौरन चेयरमैन नैब पकड़ लेते हैं हमें। तो आप लोगों को अभी तक क्यों खुला छोड़ा हुआ है? वो ये बात कर रहा है। गिरफ्तारियां क्यों नहीं हो रही? वो ये बात कर रहा है। मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। नैब का जो चेयरमैन है वो भी तो इन्हीं के, ये जो इनका मुकमुका है अभी, जो जरदारी और नवाज शरीफ साहब, इनका जो मुकमुका, जो हम बात करते थे कि ये मुकमुका की सियासत कर रहे हैं, इनके ही तवस्सुत से तो ये आया था। इन्होंने उस वक्त क्यों ये कंसेंसस बिल्ड करके ये लेकर आए थे। जब एहतिसाब की बात आती है तो ये इदारों को टारगेट करते हैं, कभी एक इदारे को, कभी दूसरे इदारे को, मुल्की कानून को ये मानते नहीं है, और जब जलसे इनके फ्लॉप हो जाएं तो फिर अजीब अजीब तौजीहात मानते हैं। अब ये जरा जवाब दें कि इन्होंने क्यों किकबैक्स लिए, इनके क्यों। मैं कोई बात नहीं करना चाहता था इस लेवल की, लेकिन चूंकि शेर अली साहब ने बात छेड़ दी है तो वो आ जाए, मुल्क की अदालतों को फेस कर लें। उधर आप पार्कों में फिर रहे हैं, उधर सब कुछ ठीक है, जब इधर अदालत आपको बुलाती है तो फिर आप मफरूर हो जाते हैं। मैं इन बातों में नहीं जाना चाहता था, मेरी नेचर ऐसी नहीं है, लेकिन जब आप झूठ बोलेंगे तो फिर आपको जवाब मिलेगा।
ہم آپ کے سامنے, ہم نے کہا KTH کی ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھ لی ہیں, جہاں پہ بھی کوئی غلطی ہے ہم رکھیں گے, ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. BRT کے اوپر ہم نے BRT کی ساری چیزیں قوم کے سامنے ہے. آپ اپنے میٹرو کی کمپیریزن کر لیں BRT کے ساتھ. آپ بلین ٹریز کی بات کر رہے ہیں, آپ گورننس کی بات کر رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ میٹروز کا کمپیریزن کر لیں BRT کے ساتھ, نہ کریں کامران صاحب, نہ کریں میٹروز کا کمپیریزن نہ کریں BRT کے ساتھ. غریرہ جی, میں اس پہ ڈیبیٹ کرنے کے لیے تیار ہوں کہ جو BRT ہے اس کا کمپیریزن کریں آپ میٹرو کے ساتھ, کہ خیبر پختونخوا کی جو BRT ہے وہ ان کے میٹرو سے بہت زیادہ اچھی ہے. یہ ابھی تک آؤٹ سورس بسز پہ چلا رہے ہیں, انہوں نے سب کچھ آؤٹ سورس کر کے دیا تھا. ان کی سبسڈی دیکھ لیں آپ, خیبر پختونخوا کی دیکھ لیں, ہمارا جو انفراسٹرکچر. کامران صاحب, میں پشاور BRT پہ بھی بہت پروگرامز کر چکی ہوں اور میٹروز پر بھی بہت پروگرامز کر چکی ہوں, لیکن چلیں آپ کی معصومیت ہے, آپ کی شفافیت ہے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. سردار صاحب, آپ بڑے تحمل کے ساتھ ویٹ کر رہے ہیں, لیکن میں چاہتی ہوں آپ کو پورا ٹائم ملے. سردار صاحب سے سوال کریں گے, جواب لیں گے تفصیلی ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک پلیز. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سردار لطیف خان کھوسا صاحب, آپ بڑے تحمل کے ساتھ, تسلی کے ساتھ سن رہے تھے. اب تسلی سے اپنا جواب بھی دے دیجیے گا. ایک تو جو ڈیبیٹ چل رہی تھی اس پہ آپ کچھ کمنٹ کرنا چاہیں تو ضرور کیجیے گا, اور میرا سوال آپ سے یہ ہوگا اسپیسیفکلی کہ اگر لانگ مارچ کا فیصلہ ہوتا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ PDM بندے لے کے, اچھے خاصی عوام جو ہے وہ لے کے اسلام آباد آ سکتی ہے؟ آپ لوگ اسلام آباد کو بلاک کر سکتے ہیں, دھرنا دے کے عمران خان کا استعفیٰ لے سکتے ہیں؟ سردار صاحب, اس سے بڑھ کے ہوگا. آپ دیکھتے جائیے گا ذرا. ابھی تو آج اگر آپ دیکھیں جو مریم نے کیا ہے, آج ہر محلے میں, لاہور کے ہر گلی کوچے میں جو ہے آج آپ کا ریفرینڈم ہو رہا ہے اور آپ کے دل سے ہو رہے ہیں. سوری ٹو کٹ ان, ٹائم میرے پاس ختم ہو رہا ہے. میں چاہ رہی ہوں کہ عابد صاحب کا اور کامران صاحب کا لاسٹ کمنٹ آ جائے. عابد صاحب, آپ کا لاسٹ کمنٹ فار دا پروگرام پلیز. دیکھیں, میں یہ بنگے صاحب, جج ارشد ملک جیسا انصاف نہیں چاہیے. کوئی واٹس ایپ کال پر JIT نہیں بنتی. چھوڑے آپ ان انصاف کو. آپ خود ثاقب نثار کے NRO کے پیچھے علیمہ خان کو 4 کروڑ روپے کا ٹیکس ڈال کے چلا گیا. نہ 4 کروڑ آئے, نہ علیمہ خان کے پیسے آئے. ان چیزوں کو چھوڑ دیں. غریدہ بات سن لیں, ہمیں خدا کے لیے, ہمیں اس تھرڈ کلاس بندے سے, بنگے صاحب کی بات نہیں کر رہا, میں عمران نیازی کی بات کر رہا ہوں. ہمارا کوئی کمپیریزن نہیں ہے اس کے ساتھ. وہ ایک جھوٹا مکار یوٹن خان ہے اور وہ تابعدار خان ہے. ہمارا کوئی کمپیریزن نہیں. یہ عوامی تحریک ہے. یہ پاکستان کی عوام جو غربت, بے روزگاری, جو انہوں نے 2 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کیا, جو انہوں نے 50 لاکھ گھروں کا وعدہ کیا, انہوں نے تو PIA کے ملازموں کو نکالا. انہوں نے پاکستان سٹیل مل جو کہتے تھے سٹیل مل ہم چلائیں گے, یہ سب جھوٹ تھا. اب اقتدار میں بیٹھے یہ انہوں نے PIA, میں کہتا ہوں کہ سرور خان کو بیچ منارے پاکستان میں سزائے موت دینی چاہیے کہ اس نے پاکستان کے جو نیشنل ہمارا ادارہ ہے PIA, اس کا جو بیڑا گرک کیا اس کی اسٹیٹمنٹ میں آن دا فلور آف دا ہاؤس. دیکھیں یہ فریدہ, آج کوئی پاکستانیوں سے پوچھے کہ جو حالات ہیں کہ PIA کو بند کرا دیا, یہ اتنے بڑے بلنڈرز مارے ہیں. اب میں بتا دوں کہ انشاءاللہ یہ پاکستان کی تحریک ہے, پاکستان کی عوام کی ہے. یہ کہتے کرسیوں والوں پہ پرچے دیں گے, یہ کہتے اسپیکر, یہ اب ان کا سٹیٹس رہ گیا. یہ پرائم منسٹر, سلیکٹڈ پرائم منسٹر کا سٹیٹس رہ گیا کہ پرچے دے گا. SHO بھی وہی لگا ہے, DIG وہی لگا ہے, نیب کا چیئرمین بھی وہی لگا ہے, جو جیلوں میں AC اترواتا ہے, جو AC TV, تو سارا کچھ وہ لگا ہے. ہمیں دنوں کی پرواہ نہیں ہے. انشاءاللہ تعالی نواز شریف صاحب کی قیادت اور PDM, میں آپ کو PDM کے پلیٹ فارم کے اوپر انشاءاللہ تعالی 22 کروڑ عوام کی فتح. ٹھیک ہے کامران صاحب, آپ کو ٹائم دینے کا ضرور موقع ملے گا. آپ بات کیجئے, اپنا ڈیفینڈ کیجئے. دونوں نے آپ پہ بڑی تنقید کی ہے. غریدہ جی, میں صرف ایک بات پہ حیران ہوں, اور اس بات پہ تو میں بالکل حیران نہیں ہوں. جو شیر علی صاحب نے جو گالیاں دی ہیں, میں اس سے ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا, لیکن انہوں نے دے دی ہے, جو کہ بہت غلط کیا انہوں نے. آپ لاجیکل جواب دیں تو وہ بنتا ہے کہ آپ خان صاحب کے بارے میں ان کی پالیسیز کو کرٹیسائز کریں. میں کسی قسم کا, نہ کسی کو میں بگوڑا کہتا ہوں, نہ میں کسی کے خلاف اور کوئی بات کرنا چاہتا ہوں. اسپیشلی جب یہ سینئرز ہیں اور پولیٹیشنز ہیں, تو ان کے بارے میں تو بالکل بھی نہیں. ان سے آپ نے جو کویسچنز پوچھے ان کے جوابات آپ کو نہیں آئے. یہ ان کا آپس میں اتنا اعتماد کا فقدان ہے, یہ ایک دوسرے کے اوپر اعتماد نہیں کر رہے. کھوسا صاحب نے کہا کہ نون لیگ جو ہے اس کو ہوسٹ کرے گی,
پختونخوا میں انہوں نے دوسری جماعت کو، وہ اکیلے اب ایک جماعت جو ہے اتنے بڑے جلسے کر لیتی ہے، لیکن جب اکٹھے ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کے انٹرسٹ اکٹھے ہونے میں نہیں ہے، احتساب ہوگا، ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی، کیونکہ یہ ان کا یا میرا یا کسی کا پیسہ نہیں، عوام کا پیسہ ہے، اور عوام کے پیسے کا جواب انہوں نے دینا ہے۔ یہ باہر جا کے بیٹھ جائیں یا کہیں بھی جا کر بیٹھ جائیں، میں شیر علی صاحب کی نہیں، میں ان کی قیادت کی بات کر رہا ہوں، یہ کہیں بھی جا کر بیٹھ جائیں۔ شیر علی صاحب ہنس رہے ہیں آپ کی بات پہ، وہ ہنس رہے ہیں آپ کی بات پہ۔ میں نے کہا کہ جہانگیر ترین کو میرے بھائی منگیش پکڑ لینا، میں نے کون سا روکا ہے؟ جہانگیر ترین سے اربوں روپے نکلائیں، ٹائم ختم ہو گیا، خسرو بختیار کو کس نے روکا ہے؟ ٹائم ختم ہو چکا ہے، میں نے روکا آپ کو؟ BRT سے پیسے نکلائے میں نے روکا آپ کو؟ کی بات کر رہے ہیں میرے بھائی آپ اپنا چشمہ ٹھیک کر لیں، آپ کو احتساب نظر نہیں آتا، آپ نظر نہیں آتا۔ نہیں کامران صاحب کہہ رہے ہیں آپ لوگ پاکستان آ جائیں نا، آپ لوگ بھی پاکستان، جہانگیر ترین پاکستان آ گئے، آپ لوگ پاکستان آ جائیں۔ آپ جج ارشد ملک نہ بنے۔ ٹھیک ہے، میں بالکل نہیں بن رہا، آپ بھی جو ہے وہ اپنی طرف سے ارسط نہ بنے، آپ کا جو ارسط ہے وہی کافی ہے۔ ٹھیک ہے، ٹائم میرے پاس ختم ہو گیا، ادروائز ڈیبیٹ بڑی انٹرسٹنگ چل رہی تھی۔ آئی ایم ریئلی سوری، آئی وڈ ہیو ٹو کٹ یو ان، اور معذرت اس کے لیے، ٹائم بالکل ختم ہو گیا۔ بہت شکریہ عابد شیر علی صاحب، سردار لطیف خان کھوسا صاحب اور کامران بنگش صاحب۔ I'll see you tomorrow. Take care. اللہ حافظ۔